बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम हमारी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करता हूँ कि बिल्कुल सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ शेफ़ अरमान अलीम। सो व्यूवर्स, आज हम बनाने वाले हैं बलोची टिक्का। व्यूवर्स, इतना मज़ेदार होता है और ज़्यादातर ये हमारे हाईवे की तरफ जो रेस्टोरेंट है वहाँ की बहुत ही लजीज और फेवरेट और नामी गिरामी जनाब ये डिश है बलोची टिक्का। बहुत ही एक्सपेंसिव होता है, लोग वहाँ जा के खाते हैं। भाई बिल्कुल वही रेसिपी आपको देने वाला हूँ इंशाल्लाह, तो बहुत ही मज़ा आ जाएगा आपको आज बलोची टिक्का खा के। तो व्यूअर्स मेरे साथ ज्वाइन रहेगा, बलोची टिक्का बनाएंगे, उसके साथ उसका मज़ेदार सा रायता। तो बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो सबसे पहले दोस्तों अपनी चिकन ले लेते हैं हम लोग। 1 केजी हमने चिकन लिया है, इसको मैंने धो लिया है और बिल्कुल इसका पानी देखें मैंने इसमें छन्ने में डाल के इसको रख दिया था ताकि इसका पानी खुशक हो जाए। छोटी बोटियाँ करवा लीजिएगा तो बेहतरीन सी हमारी चिकन बिल्कुल रेडी है। अब हमने करना क्या है, एक पैन ले लीजिएगा जिसमें भी आप बनाना चाहते हैं। मैंने एक कढ़ाई ले ली है गाइस, इसमें आधा कप मैंने ऑयल ऐड कर दिया है। ठीक है गाइस, आधा कप ऑयल ऐड किया है। 1 केजी मेरे पास चिकन है और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाह का नाम लेके गाइस अपनी माशाल्लाह से पिंक पिंक सी बोटियाँ हमने चिकन की इसमें डाल दी हैं। छोटी बोटियाँ करवा ली थी। तो गाइस इसको अच्छे से भूनना है ऑयल के अंदर। इसका कलर चेंज हो जाता है तब तक हम इसको भूनेंगे। फिर इसके बाद हम इसके अंदर इंग्रेडिएंट्स डालेंगे और इसके मसाला जाते हैं वो आपको आगे जाके बताता हूँ कौन कौन से इंग्रेडिएंट किस टाइम डालें। तो देखिए गाइस इसका कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है, बड़ी अच्छी सी जनाब खुशबू अभी आ रही है इसके अंदर से। और कलर देखिए बिल्कुल इसका चिकन का चेंज हो चुका। तो मैंने इसके अंदर 5 से 6 दाने लहसुन के बिल्कुल चॉप करके ऐड कर दिए हैं इसके अंदर। और इसको मैं बता दूं अब हमने इसको इसी के साथ भूनना है। इसके अंदर जो मसाला जात जाएंगे वो परफेक्ट टाइमिंग पे डालना बहुत ही ज़रूरी है और कौन कौन से मसाले हैं सब आपको आगे जाके बताऊंगा। मेरे साथ जो है लेना है आप लोगों को। तो देखिए बड़ी प्यार सी जनाब खुशबू आ रही है। सो व्यूअर्स जब तक ये भून रही है आप लोग एक छोटा सा काम करें, देखिए सब्सक्राइब का बटन आ रहा है, बटन को दबा के जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अजीज़ दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। बस आप लोग छोटी सी हमारी सपोर्ट किया करें गाइस और आपको हमारे चैनल पर मज़ेदार सी वीडियोज़ मिलती रहेंगी। सो व्यूअर्स इसके अंदर 6 से 7 दाने बड़ी वाली हरी मिर्चें मैंने ली हैं और इनके अंदर एक चीरा सा लगा लेगा। ठीक है गाइस, बड़ी वाली मिर्चें लेनी है, इसी से इसका जायका आएगा बिल्कुल परफेक्ट। ये छोटी मिर्चें मैं बिल्कुल भी आपको है ना वो नहीं करूँगा। देखिए छोटी नहीं, हमने बड़ी मिर्चें डालनी है क्योंकि जो जायका है छोटी और बड़ी मिर्चों का दोनों का अलग अलग होता है। ठीक है, बड़ी मिर्चें मैंने लेके चीरा लगा के इसके अंदर 6 से 7 दाने ऐड कर दिए हैं। अब अच्छे से इसको कुक करेंगे और आप देखें चिकन जो है बिल्कुल गोल्डन हो चुकी है और अच्छे से थोड़ी सी टेंडर भी हो चुकी है गैस। तो ये बहुत जल्दी टेंडर हो जाती है, हमारी फार्मी चिकन है। अगर देसी चिकन होती तो थोड़ा टाइम लेती। तो व्यूअर्स इसको 2 से 3 मिनट से मैं इसको ढकूंगा। इस दौरान हम लोग अपना मसाला रेडी कर लेते हैं। मसाले वही आम से जो हर घर के अंदर मौजूद होते हैं। तो देखें साबुत धनिया मैंने सबसे पहले लिया, उसको कूट लीजिएगा। ठीक है गाइस, कूटा हुआ है, बिल्कुल पाउडर शेप में नहीं है, मैंने बिल्कुल इसको अभी इसी वक्त कूटा है। 2 टीस्पून मैंने साबुत धनिया लिया है, 2 टीस्पून आप सौंफ ले लीजिएगा। ठीक है, इसको नहीं कूटना है, बिल्कुल साबुत मैंने सौंफ लिए और जीरा भी मैं बिल्कुल साबुत लूँगा। सफ़ेद ज़ीरा लिया है गाइस और इसको भी मैंने नहीं कूटा है। ठीक है, 2-2 टीस्पून मैंने ये लिए हैं और आपको आगे जाके बताता हूँ मैंने इसके सारे मसाले किस तरह तैयार करने। तो पहले तो हम इसको अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। ठीक है गाइस, इन तीनों को मिला के बहुत प्यारी सी खुशबू आने लगेगी और हल्के से आप इसका कलर चेक कर लीजिएगा, ये गोल्डन गोल्डन से क्रिस्पी से हो जाएंगे। तो ये बहुत ही जायकेदार होते हैं। इनके अंदर जो सोया हुआ इनका जायका होता है वो हम बिल्कुल जगाने के लिए इसको रोस्ट करते हैं। तो ये देखें कितना ही मज़ेदार इसकी खुशबू आ रही है और फ्लेम मैंने बिल्कुल बंद कर दिया और आप देखें इसका कलर भी कितना परफेक्ट हो चुका है। सो व्यूअर्स इसको निकाल लेते हैं इसके अंदर और बिल्कुल हाथ वगैरह बचा के ध्यान से काम किया करें भाई, चूल्हे का काम बहुत ही ख़तरनाक होता है। तो देखिए कितना क्रिस्पी हो चुका है ये हमारा मसाला और खुशबू तो हाँ बहुत ही प्यारी खुशबू आ रही है माशाल्लाह से जनाब। अल्लाह की शान है, हर चीज़ में अलग खुशबू अलग जायका। तो मेरे अल्लाह की शान है। व्यूअर्स इसके अंदर और कौन कौन से मसाले जाएंगे, कौन कौन से मुझे याद आ गया। फ़बई आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि भाई मेरी कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। सो व्यूअर्स अचानक दिमाग में आ गया सूरह रहमान की वो आयत। सो मैंने इसके अंदर तो 1 टीस्पून डाल दिया जनाब कुटी हुई मिर्च, चिली फ्लेक्स 1 टीस्पून और ये मैं डाल रहा हूँ इसके अंदर 1 टीस्पून चाट मसाला। तो गाइस अल्लाह का शुक्र अदा करते रहा करें, अल्लाह ने बड़ी नेमतों से हमें नवाजा है। हल्दी डालूंगा मैं, ½ टीस्पून से भी कम मैंने हल्दी डाल दी। ऑप्शनल ही है, आप डालना चाहे तो ठीक है वरना स्किप भी कर सकते हैं। ठीक है, ½ टीस्पून से भी कम मैंने हल्दी ऐड कर दी है। नमक टेस्ट रिकॉर्ड कर लेगा, मसालों के अंदर नमक होता है इसलिए मैंने सिर्फ 1 टीस्पून नमक ऐड किया है और 2 टीस्पून में इसके अंदर डालो जनाब ये किसी भी ब्रांड का आप ले लीजिएगा टिक्का मसाला है। ठीक है गाइस, टिक्का मसाला ये मैं घर में भी बनाता हूँ पर इस वक्त मैंने किसी ब्रांड का लिया हुआ है। तो 2 टीस्पून मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है टिक्का मसाला। तो व्यूअर्स ये हमारा तमाम मसाला बिल्कुल रेडी हो गया है और इसकी क्या ही खुशबू और जनाब क्या ही हमारा बलोची टिक्का बनेगा। इंशाल्लाह मज़ा आ जाएगा, आप किसी को बना के खिलाएंगे, अम्मी अब्बू हों या जनाब बेगम साहिबा हों। सो व्यूअर्स मज़ा आ जाएगा आज इंशाल्लाह। जो भी आपके हाथ का ये आज टिक्का खाने वाला है बलोची टिक्का। तो देखिए माशाल्लाह से
اس کو زیادہ دیر میں نے آپ کو بتایا ڈھکنا نہیں تھا, ٹھیک ہے. میں نے صرف 2 سے 3 منٹ اس کو ڈھکا ہوگا جب تک میں نے اپنے مسالے بالکل ریڈی کر لیے ہیں. اور بالکل چکن اس وقت ریڈی اور ٹینڈر ہو چکی ہے. اب ہم اس کے اندر ایڈ کرنے والے ہیں بھیا اپنے مزیدار سے چٹپٹے تڑاکے دار مسالے. سو ویورز بہت ہی مزہ آنے والا ہے آج تڑکتے بھڑکتے جناب. سو میری پیاری سی یوٹیوب فیملی آج ریڈی ہو جاؤ بھائی, آج تڑکتے بھڑکتے مسالے کھانے کا بڑا ہی دل کر رہا ہے. 3 ٹی اسپون میں نے اس کے اندر جو مسالہ بنا لیا ہے, اس کے اندر 3 ٹی اسپون میں نے اس کے اندر ایڈ کر دیا ہے. اور اگر آپ زیادہ کھانا چاہتے ہیں تو کھا لیے گا. اور جو مسالہ بچ گیا ہے اس کو آگے جا کے ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اس کا کیا کرنا ہے. اس کو بالکل بھی ضائع نہیں کرنا, بہت مزیدار سا اس کا بھی ابھی ہم کام لیں گے. سو ویورز یہ دیکھیں بالکل ہمارا مزیدار سا جناب بلوچی ٹکا, بالکل ہائی وے اسٹائل کے اندر جو وہاں ریسٹورنٹ پہ ملتا ہے. آپ بہت ایکسپینسو کھاتے ہو تو بہت ہی اس کے آدھے خرچے کے اندر اس سے زیادہ کوانٹٹی میں آپ اپنے گھر کے اندر بنا سکتے ہیں. لاسٹ میں نے اس کو بالکل فلیم میں نے بالکل بند کر دیا اس وقت, ٹھیک ہے. اور لیمن نچوڑ دیا, 1 لیمن کا جوس آپ ڈال دیجیے اس کے اندر تو ہو مزہ آ جائے گا جناب. چٹخارے چسکے مزہ ہی آ جائے گا آج تو انشاءاللہ سفید نانوں کے ساتھ انشاءاللہ. اتنا یقین ہے آج تو بھائی کڑھائی بھی چٹ ہو جائے گی, پوری کڑھائی کو بھی بعد میں چاٹنا پڑے گا. تو یہ بالکل ریڈی ہو چکا ہے بھائی مزیدار سا ہمارا بلوچی ٹکا. اس کو بالکل نکال لیتے ہیں اور بالکل اسی اسٹائل کے اندر جس طرح آپ کو وہاں پہ ہائی وے پہ دیا جاتا ہے جناب, اسٹیل کے ایک بڑے سے تشلے کے اندر. سو ویورز یہ دیکھیں بالکل اس طرح سے میں نے اس کو نکال لیا ہے اور پرفیکٹ سے ہمارا بلوچی ٹکا ریڈی ہے. تو بہت ہی لذیذ خوشبو اور کیا ہی جناب ذائقہ رہا ہے. یہ میرے اللہ کی شان ہے میرے دوستوں. تو ویورز اس کے اوپر سے تھوڑا سا اسپرنکل کر دیں گے یہی مسالہ, اور جتنا آپ کو پسند ہے 1 ٹی اسپون میں نے تقریباً اور تھوڑا سا زیادہ اسپرنکل کر دیا کیونکہ بہت ہی زبردست ذائقہ اس کا آ جائے گا. کیا چسکے چٹخارے آج آئیں گے کہ نہیں آئیں گے, آپ لوگ بتائے گا ضرور کمنٹس کر کے اپنی رائے سے آگاہ کریے گا مجھے کہ آپ لوگوں کو یہ ریسپی کیسی لگی ہے. ضرور اپنی کمنٹ سے مجھے بتایا کریں دوستوں. تو اس کے اندر جو جائے گا جناب اس کے ساتھ ملتا ہے ایک کچومر سا, وہ لوگ دیتے ہیں ایک سیلڈ رائتے جیسا اس کو آپ بنا لیتے ہیں, ٹھیک ہے. وہ بہت ہی لذیذ ہوتا ہے, وہ بھی آپ کو بتاؤں گا. تو سب سے پہلے تو میں نے دیکھیں ایک ٹماٹر کے کیوب سے کر لیے تھے اور اب کھیرا لے لیا ہے, بالکل اس کی بھی باریک چاپ کر لیں گے اسی طریقے سے. اور بالکل اسی طریقے سے آپ کو بتاؤں یہی چیز ہوتی ہے وہاں پہ, آپ لوگ بالکل کبھی جا کے دیکھیے گا. اور اس کے ساتھ وہ لوگ اکثر چپس وغیرہ بھی دیتے ہیں, پر بھائی ہمارے لیے اتنا بہت ہے. یہ رائتا بہت مزیدار بننے والا ہے. تو ایک میں نے آنین لے لیے اور دیکھیں بالکل اسی طرح سے آنین بھی کٹی ہوتی ہے تکون شیپ کے اندر, اور یہ دیکھیں اس طرح سے یہ تکون ہو جائے گی. بالکل اس طرح سے پیاز کٹنگ کر لیجیے گا, ٹماٹر کے بھی ایک کیوبس کر لیے گا, 1 عدد میں نے کھیرا لے لیا ہے. سو ویورز انشاءاللہ کوئی مہمان وغیرہ آ رہے ہوں اور ہو کوئی, پھر میں بولتا ہوں وہ دل کے کوئی معاملات ہونا تو لازمی بنائے گا بھائی بہت ہی مزیدار سی ہماری بلوچی ٹکا. سو ویورز میں نے دہی لے لی ہے, دہی آپ جتنی مرضی لے لیجیے گا, ٹھیک ہے. اس کی کوئی کوانٹٹی نہیں ہے, آپ نہیں کھا رہے ہیں جتنا بھی بنانا لے لیے گا. سو ویورز دہی میں نے اچھے سے پھینٹ لی ہے, بالکل کریمی ہو چکی ہے. اب میں نے اس کے اندر ایڈ کر دیا ہے جناب پیاز اور مزیدار سا کھیرا, جو کہ گرمیوں میں بہت ہی مزیدار کھیرا آتا ہے اور جناب بہت ہی فائدہ مند بھی ہوتا ہے. سو ویورز پیاز بھی گرمیوں میں کھایا کریں, کھیرا بھی کھایا کریں, اور ٹماٹر کی تو کیا ہی بات ہے ویورز. سو اس ساری چیزیں بہترین ہو چکی ہیں. تو دیکھیں بھائی اب وہی مسالہ جو بچ گیا تھا اس کے اندر ایڈ کریں گے. تو بھائی میں آپ کو بتاؤں یہ رائتا اتنا مزیدار ہوگا کہ آپ اس کو صرف روٹی سے بھی کھاؤ گے نا, بغیر سالن کے بھی یہ بہت ہی ٹیسٹفل ہو جائے گا اس مسالے کی برکت سے جناب. اوہو میرے اللہ کی شان مسالہ بالکل اسپرنکل کر دیں گے اوپر سے. یہ دیکھیں مزیدار سا جناب رائتا بالکل ریڈی ہو چکا ہے. تو بھائی ہمارا بلوچی ٹکا اور اس کے ساتھ جو ملتا ہے رائتا بالکل ریڈی ہو چکا ہے. بہت ہی مزیدار ریسپی ہے اور یقین مانے مزہ آ جائے گا, انگلیاں چاٹ جائیں گے, پلیٹیں چاٹ جائیں گے آج. بہت ہی یمی اور ڈیلیشیس, لازمی ٹرائی کرنا ہے آپ لوگوں کو. اور بوٹیاں دیکھیں بالکل ٹینڈر ہو چکی ہیں اور زیادہ کوئی تام جھام نہیں ہے اس میں, بہت ہی کم انگریڈینٹس کے ساتھ بہت ہی مزیدار ہمارا بلوچی ٹکا بہت ہی یمی ٹیسٹفل ریڈی ہے. لازمی آپ لوگوں نے ٹرائی کرنا ہے اور اپنے بھائی کو لازمی یاد رکھیے گا جب بھی ٹرائی کریں تو مجھے کمنٹس کر کے لازمی مجھے بتائے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. انشاءاللہ نیکسٹ ریسپی میں ملتے ہیں, مزیدار ریسپیوں کے ساتھ آپ کے ساتھ دوبارہ شامل ہوتے ہیں. مجھے دعاؤں میں بہت یاد رکھیے گا. فی امان اللہ, اجازت دیجیے گا دوستو.